सब जितने भी आसाम के नौजवान तशरीफ फरमा हैं, मैं तहे दिल से गुजारिश करता हूँ कि आप सब खामोशी इख्तियार करें। मैं अल्लाह से दुआ कर रहा था कि मुझे आखिर में मौका मिले बात करने का, और बहुत कम मौका मिले क्योंकि 2 दिन से मैं शदीद बीमार हूँ। क्योंकि श्रीनगर में मैं 3 दिन रहकर आया, वहाँ से बिहार की गर्मी, हैदराबाद की गर्मी, झारखंड की गर्मी, फिर जोधपुर की गर्मी, ये सर्द गर्म है। मुझे इन्फेक्शन हुआ है और थ्रोट इन्फेक्शन भी और सर्दी भी हुई है, और एंटी एलर्जिक टैबलेट्स में गुनूद की बहुत होती है, तो मैंने रात में भी और सुबह भी गोली खाया, उसमें नींद की गुनूद की बहुत होती है। तो जिस जोश में मैं तकारीर अक्सर करता हूँ, शायद उतना जोश आज मुझ में आपको नहीं दिखेगा, लेकिन मैं कोशिश ज़रूर करूँगा। ये आसाम स्टेट हिंदुस्तान के कोने में है, लेकिन मेरे दिल के बीचों बीच बसता है ये आसाम। मैप में अगर आप देखते हो तो आसाम बिल्कुल कोने में नजर आता है, लेकिन मुनव्वर ज़मा के दिल के बीचों बीच है। वो बीचों बीच इसलिए है कि 2003 से 2006 तक मैं फार्मासिस्ट एक हॉस्पिटल में जॉब किया करता था और रात में अंग्रेजी जुबान सीखता था। तो वैसे तो 3 महीने का कोर्स होता, लेकिन अब्बा जान की तबीयत खराब होने की वजह से मैंने उस 3 महीने के कोर्स को 3.5 साल तक पढ़ता रहा। ये अल्लाह की प्लानिंग थी। व मकरू मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। हम कुछ प्लान करते हैं और अल्लाह कुछ प्लान करता है, और अल्लाह की प्लानिंग आला होती है, सुपीरियर होती है, सुप्रीम होती है। तो फिर उसके बाद मैंने जॉब छोड़ दी है, गवर्नमेंट जॉब भी मिली मुझे, वो भी मैंने छोड़ दिया। और जॉब छोड़कर मैं जब टीचिंग लाइन में आया, टीचर बना 2007 में। 2007 से 2016 तक पूरे 10 साल मैं अंग्रेजी पढ़ाता रहा। और 2017 में मौलाना बदरुद्दीन अजमल साहब ने मुझे फ़ोन किया, एक लड़की की स्पीच सुनकर, मेरी तकरीर सुनकर नहीं, एक लड़की ने हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तकरीर स्पीच दी थी अरविंद केजरीवाल साहब के प्रेजेंस में, गुड लीडर, आइडियल लीडर और गुड गवर्नेंस में। तो वो मौलाना बदरुद्दीन अजमल साहब को इतना पसंद आई स्पीच, वो फौरी मुझे फ़ोन किए, और फ़ोन कर सबसे पहला जुमला आपने फरमाया था कि आप मुझे 10 साल पहले क्यों नहीं मिले, मुझे अच्छे लोगों की तलाश है। तो आपने कहा फौरी आप जहां भी हैं आप हो जाए आसाम तशरीफ ले आइए। तो मैं आसाम गया, वहां पर वर्कशॉप किया। तो वहां मैंने लड़कियों को एक स्पीच दी थी हॉस्टल गर्ल्स के लिए। ऐसे दहाड़े मार मार कर रो रही थी लड़कियां वो स्पीच सुनकर, और पूरे दुनिया के कंट्रीज, शायद कोई कंट्री बचा होगा, वहां से मुझे कॉल्स आए। तो ये जो टीचर से मैं स्पीकर बना, उसमें आसाम का बहुत बड़ा हिस्सा है, और मौलाना बदरुद्दीन अजमल साहब का भी बहुत बड़ा हिस्सा है। और उसी वर्कशॉप के खत्म पर, कॉन्वोकेशन पर, मैंने एक डिबेट रखा मदर और फादर पर, और वो जलालिया मदरसे के शेखुल हदीस शमशुद्दीन साहब की बिटिया और एक करीमगंज से ही एक लड़की, एक मदर और एक फादर को फेवर कर रहे थे। वो जहां तक मेरा इल्म है करीब 20-25 करोड़ लोग उसको देखे हैं डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। तो ये जो टीचर से मैं स्पीकर बना हूँ, उसमें आसाम का बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ा रोल है माशाअल्लाह। और ये बीमारी की हालत में मैं स्टेज पर खड़ा हूँ, और
امیر شریعت شیخ حضرت مولانا یحییٰ صاحب دامت برکاتہم الاولیاء کے مبارک ہاتھوں سے یہ جو عمامہ پہنایا گیا، تو وہ جو عمامے کی گرمی ہے میرے ٹیمپریچر کو نارمل کر دیا، پسینے چھوٹ گئے تو بخار اتر گیا الحمدللہ۔ تو یہ دراصل یہ جو سٹیج ہے یہ طلباء کے لیے ہے جو پارٹیسپیٹ کیا ہے اور علماء کا سٹیج ہے، لیکن یہ مولانا حذیفہ صاحب مستانوی دامت برکاتہم کا جگر ہے جو میرے جیسے ادنے ٹیچر کو لے کر گھوم رہے ہیں، ہندوستان کے چپے چپے میں مجھے لے جا رہے ہیں، افریقہ کے جنگلوں میں بھی جا کر 3 وہاں کی کنٹریز میں میں نے سپیچز دیے، اور یونائٹڈ کنگڈم کے 15 سٹیز کے سب مدارس میں میرے آپ نے لیکچرز رکھے۔ یہ لیڈر کی نشانی ہوتی ہے، اپنے آپ کو پیچھے رکھ کر مجھے آگے رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سر آپ کے بڑے عاشق ہیں اور آپ کو سننا چاہتے ہیں، تو آپ کی بات بھی سن کر اگر وہ بدل جاتے ہیں تو ہمارے لیے بہت بڑا اچیومنٹ ہے، کیونکہ بدلنا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے۔ وہ کس کی بول سے بدلتے ہیں یہ امپورٹنٹ نہیں ہے، انسان میں بدلاؤ آنا یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ یہ جگر آپ رکھتے ہیں ماشاءاللہ، اتنا بڑا ادارہ، ہندوستان کا سب سے بڑا ادارہ، یعنی جس میں 10,000 طلبہ پڑھتے ہیں اور 100 ادارے ہیں اور اس کے پریزیڈنٹ ہیں، اور مجھ جیسے ادنے ٹیچر کو ایسا موقع دیتے ہیں۔ میں اس پلیٹ فارم سے آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں ہر پلیٹ فارم سے ایک میسج دینے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ دینی محفل ہے، دین کا سیکھنا، دین کا سکھانا دو بھی ثواب ہے۔ دین کا سیکھنا، دین کا سکھانا، یا قابل ٹیچر بننا یا قابل لیڈر بننا، اس کے لیے میں نے جو سمجھا ہے اس پر میں روشنی ڈالتا ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے جب میسج آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر میسج کا کمانڈ آیا، حکم آیا کہ آپ اپنے گھر کے فیملی ممبرز کو دین سکھائیے، اسلام کا میسج پہنچائیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم کے مطابق اپنے گھر کے فیملی ممبرز کو دین کا میسج پہنچایا۔ پھر کچھ دن بعد پھر میسج آتا ہے کہ ابھی آپ اپنے خاندان کے ممبران کو یہ دین کا میسج پہنچائیں، تو وہ دین کا میسج پہنچاتے ہیں۔ پھر کچھ دن کے بعد، یعنی اس وقت میں چھپ چھپ کر دشمن اسلام کا غلبہ تھا، ان سے ڈر ڈر کر چھپ چھپ کر بڑے حفاظت سے اپنی جانیں بچاتے ہوئے دین کے میسیجز کو پہنچایا کرتے تھے۔ پھر اللہ کا میسج آیا، ابھی چھپ چھپ کر نہیں، ابھی اعلیٰ اعلان آپ نے میسج کنوے کرنا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام مکہ کے ممبران کو، وہاں کے رہنے والے باشندوں کو جمع کیے، اور پہاڑی کے اوپر، چوٹی پر، پہاڑ پر کھڑے ہو کر تمام مکہ کے باشندوں سے سوال کرتے ہیں کہ how did you find me all these days؟ ان دنوں آپ مجھے کیسے پائے ہو؟ ان دنوں آپ مجھے کیسے پائے ہو؟ تو آپ سارا مجمع بیک وقت آواز گونجتی ہے کہ الصادق الامین، ہم نے آپ کو سچا پایا ہے اور ہم نے آپ کو ایماندار، آنیسٹ پایا ہے، لویل پایا ہے۔ اگر وہ بیک وقت میں سارے لوگ منور زماں کو کہیں آپ الصادق ہے، الامین ہے، یا دنیا میں 850